अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूही चैनल और मैं हूँ आयशा। क्या हाल है आप लोगों के? और मज़े में होंगे। और यकीनन मैं तो इतने मज़े में रही, इतनी छुट्टियाँ की और मेरा ख्याल फ्राइडे से छुट्टियाँ चल रही थी मेरी, और 5 दिन बाद जब आज मैं आई तो आप ना पूछे, आज मैं रो रही थी। और आज जब मैं कपड़े प्रेस कर रही थी तो मुझे रोना आ रहा था, यार मैं क्यों जा रही हूँ, क्यों जा रही हूँ। फिर आपकी मोहब्बत वापस खींच के मुझे ले आई और फंक्शन जो है अल्लाह का शुक्र है खैर आफियत के साथ गुजर गए। बहुत इंजॉय किया, बहुत इंजॉय किया। और उसके बाद यही होता है ना, थोड़ा सा बंदा हड हराम हो जाता है। तो मैं एक चीज नोट कर रही थी कि आजकल बच्चे क्यों जो है एंजॉय कर रहे हैं, और जब छुट्टी का नाम सुनते हैं तो छुट्टी का लफ्ज जो है इतना प्यारा है यार। जब पता चलता है कि छुट्टी है तो बंदा बड़ा एंजॉय करता है, सोच के एंजॉय करता है, यार ये करेंगे, वो करेंगे, ये काम करना है और खूब एंजॉय करना है। तो इसीलिए बच्चे जो है खुश होते हैं कि उन्होंने गेम्स खेलनी है। और आजकल जो है बच्चे जो गेम देखने में आ रहा है, खेल रहे हैं, वो है पबजी, जो बड़े शौक से खेल रहे हैं बच्चे। लेकिन आपके सामने है गुज़श्ता बहुत सारे, मैं कहती हूँ महीनों से बहुत सारे केसेस गए, पबजी को बैन भी लगाया गया, फिर दोबारा स्टार्ट कर दिया गया, फिर दोबारा खोल दिया गया पबजी को। तो फैसलाबाद में पिछले हफ्ते एक बच्चे की डेथ हुई और उसकी जो वजह थी वो यही थी कि जो है ज़हनी दबाव का शिकार हो गया बच्चा। और जब डॉक्टर के पास गए तो रीज़न जो है यही पबजी गेम थी। और हम इसे इजी लेते हैं कि चलो बच्चा गेम में बिजी है, हमें तो तंग नहीं कर रहा, बैठा है ना, घंटों बैठा है। तो आपने ये देखा, बल्कि आलमी इदारा सेहत जो है उसके मुताबिक जो है ये जो गेम है ये एक नशा है। जो लोग गेम खेलते रहते हैं और जो है इसको उन्होंने नशा करार दिया है, और ये एक जो है डिसऑर्डर भी करार दिया गया है कि ये एक डिसऑर्डर है जिससे बच्चे की ज़हनी और जिस्मानी जो है सेहत मुतासिर होती है। अच्छा, बड़े भी खेल रहे हैं, सिर्फ बच्चे नहीं खेल रहे, तो आपको अंडरस्टैंड करने की बहुत ज़रूरत है। अच्छा, मैंने कोई भी अगर मैं अपनी बात करती हूँ तो मेरे लिए मुझे लगता है गेम खेलना बड़ा मुश्किल काम है सच्ची से। जब बच्चे खेल रहे होते तो मैं सोचती यार बच्चे गेम खेल लेते हैं, आयशा तुम क्यों नहीं खेल लेती? तो ये बचपन में हमने बड़े इजी गेम खेली होंगे, मुझे याद है। तो हम तो वो आपस में कजन्स गेम खेलते थे। तो यार ये स्मार्टफोन कहाँ थे, और जब अब आए हैं तो स्टार्ट में वो जो सांप वाली गेम थी, याद होगा आपको, वो सांप जो है पॉइंट्स खाए जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता, बस यही गेम मैंने खेली होगी, मुझे याद है। इसके अलावा कुछ इजी गेम कभी कभी मैं खेल लेती हूँ, लेकिन अब मैंने छोड़ दी। ये मुझे लगा कि वाकई एडिक्शन है यार। मैं बहुत सारे काम छोड़ देती हूँ और मुझे जहाँ बैठती हूँ मोबाइल लेके बैठी हूँ, गेम खेले जा रही हूँ। यार ये गलत है। लाइफ जो है कुछ देखना चाहिए, कुछ न्यूज़ सुन लेती हूँ कभी जो है। मैं बल्कि कार्टून बड़े शौक से देखती हूँ, बच्चों के आजकल जो नए कार्टून जो भी मुझे देखने को मिलते हैं क्लिप्स, तो बड़े शौक से देख, लेकिन गेम खेलना मुझे नहीं आता। पता नहीं जैनू, मैं हैरान हूँ कि कैसे खेल लेता है। तो पबजी की बात करते हैं तो मैं ढूंढा मैंने कि यार ये क्या गेम है, किस तरह की गेम है। तो पहले तो बहुत सारी जो गेम्स हैं आपके सामने माजी में भी रही हैं, तो ये एक फ्री गेम है। दूसरी बात है, इस गेम में लाइव चैट है। आपको भी नहीं पता होगा ना, मेरी तरह बहुत सारे पेरेंट बहुत सादा होते हैं, उनको नहीं पता होता कि यार ये गेम है क्या। तो ये एक ऐसी गेम है जो फ्री आप खेल सकते हैं। इसमें लाइव चैट है, आप चैट करते हैं, अपने दोस्तों के साथ चैट करते हैं, बाहर जहां जिस मुल्क में बैठे उसके साथ लाइव चैट करते हैं। इसके अलावा इसमें ये मजे की बात है कि अपने मद्दे मुकाबले अपने दोस्त को जो है साथी बना सकते हैं, और इसमें जो है आपने शिकस्त देना है और इसके लिए आपने खूब दगोदो करनी है, कोशिश करनी है, मुकाबला करना है। तो इससे क्या चीजें पैदा होती हैं आप अच्छी तरह से जानते हैं। मेंटली तौर पर जो वो बच्चे हैं बहुत मुतासिर होती है, उनकी मेंटली सेहत यानी कि मेंटल दिमागी सेहत बहुत मुतासिर होती है, और इसके अलावा जिस्मानी सेहत मुतासिर होती है। अक्सर देखेंगे चार्जिंग खत्म हो जाती है फ़ोन की, लेकिन बच्चे फिर भी तार लगा के बैठे होते हैं, घंटों बैठे रहते हैं, खाने पीने का होश नहीं रहता। और कुछ बच्चों की नज़रें कमज़ोर हो जाती हैं, मोटापा अलग आ जाता है, ज़हनी तौर पर एबनॉर्मल हो जाते हैं। कुछ वो कहते हैं ना इश्तियाल वाली ये जो गेम है इस तरह की है, तो बच्चे एग्रेसिव हो जाते हैं। तो थोड़ा ख्याल कीजिए, बच्चों पर नज़र रखिए, अवॉइड कीजिए, उन्हें दूसरी तरफ लाइए। और मैं जब दूसरी तरफ लाने की बात करती हूँ तो मैं थिएटर की बात करूँगी यार। पहले होता था कि लोग जो है एंटरटेनमेंट के लिए अपने बच्चों के रिश्तेदारों के पास लेके जाना, दावतें करना, और महंगाई का दौर हो गया यार, वहाँ तो ऐसा अब ऐसा नहीं किया जा सकता कि दावत बड़ी महंगी पड़ती है। तो आप जो है अपने बच्चों को थिएटर की तरफ ले जा सकते हैं, उनको
لے کے جائیں. اور لیکن پھر وہی شکوہ ہوتا ہے, وہی گلا ہوتا ہے کہ عائشہ کچھ زمانے جو الفاظ ہیں وہ استعمال کیے جاتے ہیں, کچھ بہت ساری شکایت ہے. یار فیملی تھیٹر کا ہم کہتے تو ہیں, آتے ہیں لوگ ان سے پوچھتے ہیں, لیکن کہتے ہیں ابھی وہ ماحول نہیں بنا. تو اگر یہ ایک پیارا سا فیملی والا ماحول بن جائے اور ہمارے فیملیز وہاں جانا شروع کر دیں تھیٹر میں, تو میرا خیال ہے انٹرٹینمنٹ کا بہترین ذریعہ ہے. بچے بہت کچھ سیکھیں گے جب لائیو جا کر پرفارمنس دیکھیں گے, اور یہ جو ہے گیم سے بھی جان چھوٹے گی. تو اس پر ہم بات کرنے جا رہے ہیں. آج ہمارے ساتھ چیئرمین ہیں ویجیلنس ڈسٹرکٹ کمیٹی کے محمد عمر صاحب. ان کو ویلکم کہیں گے, خوش آمدید کہیں گے. تھینک یو, آپ تشریف لائے, آپ کا بہت بہت شکریہ. اور ہمارے ساتھ بالکل انٹرٹینمنٹ کی بات ہو رہی تھی, تو آپ ہمارا شو دیکھ لیا کریں اور انٹرٹین ہو لیا کریں. ایاز علی گوہر ہیں ہمارے ساتھ, سنگر. ان کو ویلکم کہیں گے, خوش آمدید کہیں گے. کیسے ہیں آپ؟ جی شکر الحمدللہ, آپ کیسی ہیں؟ الحمدللہ, شکر ہے اللہ کا. تو آپ بھی گیم کھیلتے ہیں بیٹھ کر؟ نہیں, مجھے انٹرسٹ ہی نہیں ہے شروع سے ہی نہیں. شروع سے انٹرسٹ نہیں ہے, چاہے اسمارٹ فون بھی ہاتھ میں آئے تو کیا جتنے مرضی بڑے اسمارٹ فون ہو, نہیں شوق ہی نہیں ہے, کیونکہ میوزک سے ہی ٹائم نہیں ملتا مجھے. انٹرسٹ شروع سے بچپن سے ہی میوزک میں ہی ہے, اور انشاءاللہ میوزک میں ہی رہے گا. زبردست زبردست. اپنے کسی شوق میں بزی تو ہے, لیکن یہ شوق جو ہے یہ خطرناک شوق ہے. جو لوگ گیمز کھیلتے ہیں ایڈکٹڈ ہو جاتے ہیں, اور پھر یہ بہت ساری بیماریاں جو ہے لے کر آتی ہے گیم. تو ایک جگہ پر آپ اسٹل نہ بیٹھے, یہ سب سے بہتر ہے. چلتے ہیں محمد عمر صاحب سے بات کرتے ہیں, ان سے جانتے ہیں. تھیٹر میں آپ سے بات کروں گی کہ پبلک جو نمائندے ہیں اس کی سیٹ خالی تھی, اور یقیناً آپ آئے اور یہ جو ہے سیٹ فل کر دیا آپ نے, پر کر دی. تو اس کی ضرورت کیوں پیش آئی, اس کی کیا ریزن تھی, کچھ اس حوالے سے بتائیے ہمیں. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ سابقہ دور حکومت میں یہ سیٹ تھی, ہاں, اس کے بعد جیسے حکومت ختم ہوئی تو سیٹ خالی ہو گئی. ابھی 2.5 سال سے یہ سیٹ خالی تھی, تو ہمارے ایم پیز اور ایم این ایز صاحب نے ہمیں اوبلائج کیا, تو یہ سیٹ پور ہو گئی ہے. الحمدللہ اب اس سیٹ پر ہم کام کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے جب تک نصیب میں ہمارے ہوگا. ٹھیک ہے, زبردست. تو یہ جو ویجیلنس کمیٹی ہے یہ ختم کر دی گئی کچھ عرصے سے, 2 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں میرا خیال ہے. تو اب دوبارہ جو ہے نئی بنائی گئی ہے, تو یہ کیوں ضرورت اس کی پیش آئی, کیا لگا کہ یہ کمیٹی ہونی چاہیے, اور پھر اس کمیٹی کے انتظامات, اس کے کام خدمات وہ ہم آپ سے جاننا چاہیں گے. جی دیکھیں, بات یہ ہے کہ اس کے فوکل پرسن جو ہیں وہ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر صاحب تھے, ابھی بھی ہیں, تو ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا. اور دوسرا یہ جو ہے ایک رول ہے ہمارے ہوم ڈپارٹمنٹ کا کہ ویجیلنس کمیٹی جو ہے وہ 3 اخصاص پر مشتمل ہوتی ہے. ٹھیک ہے. نمبر 1 فوکل پرسن ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر, دوسرا ملتان آرٹ کونسل کے ڈائریکٹر صاحب, تیسرا ایک چیئرمین ہوتا ہے جیسے کہ میں ہوں, ٹھیک ہے, ڈسٹرکٹ ویجیلنس کمیٹی چیئرمین. ٹھیک ہے. تو یہ تینوں مل کر کام کرتے ہیں, اور تھیٹر ایک پبلک سے بھی نمائندہ لیا جاتا ہے, یہ لازمی ہے. ٹھیک ہے. جب تک یہ پبلک کا نمائندہ بیچ میں درمیان میں نہیں ہوتا تو کمیٹی مکمل نہیں ہوتی. ٹھیک, تو اس لیے یہ تینوں لوگ مل کر ہی اس کو ڈرامے کو یا سینما کو یا انٹرٹینمنٹ کے تمام معاملات جو ہیں وہ ڈیل کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. تو ماشاءاللہ اب کمیٹی بنائی گئی اور آپ کو چیئرمین, تو کیا انتظامات ہیں, کیا پہلے یہ تو جاننا چاہوں گی کمیٹی کیا کر رہی ہے اوور آل کمیٹی یہ کر رہی ہے کہ جو پچھلے 8 سال سے نہیں ہوا تھا نا, وہ اب ہم الحمدللہ اپنی کاوشوں سے اور اپنے فوکل پرسن ڈپٹی کمشنر صاحب کی وساطت سے, ان کے تعاون سے ہم وہ کام کر رہے ہیں کہ جو پچھلے 8 سال میں نہیں ہوا تھا. مثلا جیسے کہ پہلے فیملی ڈرامے نہیں چلتے تھے, اب آپ دیکھیں کہ ہم نے ان پر بھرپور کوشش کر کے ان کو فیملی ڈرامے بنانے کی طرف لے آئے ہیں, اور 70% ہم اس میں کامیاب بھی ہوئے ہیں. بالکل. ابھی حالانکہ تھوڑا ٹائم ہوا ہے, انشاءاللہ جیسے مزید آگے ہمیں ٹائم ملے گا, موقع ملے گا, ہم اس کو 100% پر لے کر آئیں گے. اچھا, ٹائم کی بات ہو رہی ہے تو ہم وقت کی بات کرتے ہیں. ابھی جو ہے کرونا کی وجہ سے, کووڈ کی وجہ سے ٹائم میرا 2 بدل کیا گیا, 8 بجے جو ہے ایوننگ میں کیا گیا, جبکہ تھیٹر جو ڈرامے ہیں وہ تو راتوں کو چلتے ہیں. 12 بجے کے بعد جو ہے میں کہتی ہوں یہ انٹرٹینمنٹ ہوتی ہے, ہر کوئی فارغ ہو جائے اپنے کام کار سے اور پھر آ جائے. تو اب پھر 10 بجے کیا ٹائم, کیا مجبوری کیا تھی, کیا لوگ نہیں آتے تھے, تو کیا اس کی ریزن کیا؟ یہ تھا کہ لوگ کاروبار سے فارغ ہو کر جو ہے وہ انٹرٹینمنٹ کے لیے آتے ہیں, انجوائے کے لیے آتے ہیں. تو فیملیز, ہم نے فیملیز کی وجہ سے یہ ٹائم چینج کیا تھا.
کہ ہم ان ڈراموں کو فیملی ڈرامہ بنانا چاہتے ہیں. جب فیملیز اگر لیٹ نائٹ جائیں تو میرا خیال ہے وہ نہیں گھر سے باہر نکل سکتے, بالکل مناسب نہیں ہے. تو ہم نے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر ہمارے ملک میں یہ وبا کرونا کی ہے اس کو بھی مد نظر رکھا ہم نے, اس لیے ہم اس کو ٹائمنگ میں چینج کی. ٹھیک ہے, لیکن اگر ہم بات کرتے ہیں, معذرت کے ساتھ آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, ٹائمنگ کی بات ہو رہی ہے تو ٹائم آپ جلدی بھی کر لیں, لیکن فیملیز کا جو رجحان ہے تھیٹر کی طرف وہ بہت ہی کم ہے. میں نے بھی آپ کو بتایا نا کہ 8 سال ماحول جو ہے 8 سال بعد ہم وہ ماحول لے کر آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ ملتان آرٹ کونسل کو دیکھیں, اس میں الحمدللہ اب اتنے فیملی ڈرامے شروع ہو گئے ہیں اور فیملیز آتی ہیں. اب پروفیشنل جو ہے وہاں پر بھی ہماری کوشش ہے کہ ہم اس کو بھی فیملی ڈرامے بنانے کی, ان کو ہدایت بھی کی ہے, ان سے ہم نے بات بھی کی ہے اور ہماری ڈسکس چل بھی رہی ہے, اور اس پہ میں نے آپ کو بتایا 70% ہم نے کور کر لیا ہے. ٹھیک ہے, گڈ. اور انشاءاللہ ہم اس کو 100% پہ لے کر جائیں گے. ٹھیک ہے, یعنی ماحول کو بہتر بنایا جائے گا تاکہ فیملی کو جو ہے ان کے لیے ماحول ایسا دیا جائے فیملی کے لیے کہ اسے آئیں انٹرٹین ہوں. اور وہی بات ہے کہ بچے مجبور ہو گئے ہیں, پیرنٹس بھی کہیں مجبور ہیں کہ بچوں کو کہاں بزی رکھا جائے, چھٹیاں ہیں کووڈ کی وجہ سے, تو یہی ایک ذریعہ نظر آتا ہے انٹرٹینمنٹ کا کہ گیم کھیل لیں بچے گھر میں, کہیں تو بزی ہو جائیں. لیکن یہ چیزیں جو ہے نقصان دیتی ہیں. ایاز علی سے بات کرتے ہیں, ان سے جانتے ہیں, اور ان سے کیونکہ میری پہلی ملاقات ہے, جبکہ یہ پہلے بھی آ چکے ہیں, تو میں تو دوبارہ ایک نیا ہی سرے سے آپ کے بارے میں جاننا چاہوں گی. تو کب سے آغاز کیا, کیسے آغاز کیا, کچھ اپنے بارے میں بتائیے. جی, سب سے پہلے تو میں ان کا شکریہ ادا کروں گا کہ جن کی وجہ سے اس پلیٹ فارم پہ پہنچا. فرسٹ آف آل اپنے بابا جن کا نیم ہے گوہر علی فریدی, اور انہی کا صدقہ جو میں کر رہا ہوں, انہی سے میں نے سیکھا. مطلب ان کے علاوہ میرے آئیڈیل بھی میرے بابا ہی ہیں. ٹھیک ہے, اور فرسٹ آف آل بابا ہیں, اینڈ سیکنڈ وہ خان صاحب نصرت فتح علی خان صاحب ہیں. تو دوسری بات یہ کہ حیدر بھائی کا شکریہ. ہاں جی, آئیڈیل بنایا آپ نے, بالکل, کیونکہ کوئی بھی کام ہے اس کا آئیڈیل لازمی ہونا چاہیے. بالکل, نو ڈاؤٹ. تو آئیڈیل میرے یہ ہیں. ان کے بعد حیدر بھائی کا شکریہ, اعجاز بھٹی صاحب, شیخ ناصر محمود اینڈ آصف بھائی, سب کا شکریہ ادا ہے کہ یہاں بیٹھا ہوں میں ان کی وجہ سے, اور انہوں نے مجھے سکھایا, میرے بابا نے, ان کا بڑا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور میں نے 2006-07 سے شروع کیا تھی یہ میوزک. ٹھیک ہے, ہاں جی. تو کتنے تھے اس وقت؟ اس ٹائم میں تھا تقریباً, ایج نہیں پوچھ رہی میں, اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ میں بچپن سے بھی گا رہا ہوں یا ہوش سنبھالنے کے بعد, کیونکہ اکثر یہی کہتے ہیں بچپن سے, تو بچپن میں شاید انٹرسٹ ہی نہیں پتا ہوتا بچوں کو کہ کیا کرنا ہے, کیا بننا ہے. تھوڑا سا بچہ جو ہے میچور ہوتا ہے یا بچہ اتنا ہوتا ہے کہ اس کو سینس آتا ہے, تو پھر اس کو پتا چلتا ہے کہ مجھے یار یہ کام کرنا چاہیے. جی بالکل, تو ایسا ہے. لیکن میں بچپن سے ہی مطلب مجھے گاڈ گفٹ تھا مولا کریم کی طرف سے. بالکل. تو مطلب کوئی گیسٹ آ جاتے تھے گھر, تو وہ مما یا بابا کہہ دیتے تھے کہ سناؤ کچھ انہیں, تو وہ نعت شریف سنا دی یا کچھ سانگ سنا دیا, تو پھر وہ سب نا مجھے کیا کہتے ہیں امیدیں لگاتے تھے کہ یار آپ بہت آگے جاؤ گے, یہ وہ. مطلب بچپن سے ہی پھر میں کافی زیادہ, پھر مجھے انٹرسٹ ہو گیا اس کام میں. پھر بابا نے اپنے ساتھ بٹھایا اٹھایا, انہوں نے اپنی سوسائٹیوں میں مجھے جب بٹھایا اٹھایا تو مجھے ایک بہت اچھا نظام نظر آیا, بہت اچھا ماحول نظر آیا کہ یار اچھے لوگ ہیں, اچھا کام ہے. تو پھر اس کو میں نے اپنا بنا لیا, اس کو پھر سیکھا میں نے اچھی طرح, اور سیکھ رہا ہوں. ابھی تک کوئی بھی کام ہے وہ پوری زندگی نہیں آتا, تو ابھی تک سیکھ رہا ہوں. تو کچھ سنا دیں ہمیں. میں سنا رہا ہوں ایک سانگ آپ کو. آواز اچھی ہے اور ماشاءاللہ گیت گا رہے تھے. ہارمونیم بجانا یہ بھی کوئی عام بات ہے, ٹیلنٹ ہے, اس کو سیکھنا پڑتا ہے. تو دونوں کام اکٹھے کیسے کر لیتے؟ میں تو ایک کام کر سکتی ہوں. اچھا, مجھے کہتے ہیں ہاتھ بہت ہلاتی ہوں عائشہ, ہاتھ, تو میں نے کہا چلو ہو گئے نا 2 کام, تو میں بھی کر لیتی ہوں, ہاتھ بہت ہلاتی ہوں یا زبان سے کام چلاتی ہوں. تو یہ بتاؤ یہ کیسے کر لیتے ہو؟ کوئی بھی کام ہے اس کے لیے ایک مائنڈ چاہیے. پریکٹس تو فرسٹ آف آل, لیکن کوئی بھی کام ہے اس کے لیے ایک مائنڈ چاہیے. لیکن میوزک ایسی چیز ہے, اور ہارمونیم, اور میوزک کا سب سے پہلا حصہ یہی ہے جو مطلب ہارمونیم ہے نا, اس پہ ہی مطلب کوئی بیس رہا ہے, بیل ہے, مطلب اس طرح سے. تو اس کے لیے 2 مائنڈ چاہیے. ٹھیک ہے, تو اس کو 2 مائنڈ سے مطلب مینج کرنا ہوتا ہے, الرٹ ہونا پڑتا ہے, اس کو اپنے آپ کو اسٹرانگ کرنا پڑتا ہے, ادھر کا دھیان بھی رکھنا پڑتا ہے, پھر جو گا رہا ہے بندہ, جو سنا رہا ہے یا جو پڑھ رہا ہے وہ بھی ادھر کا بھی دھیان رکھنا پڑتا ہے. تو یہ بہت. تو کتنے ٹائم سے دونوں اکٹھے کام کر رہے ہو؟ گا تو رہے تھے آپ؟ ہاں جی, گا تو رہا تھا نو ڈاؤٹ, بٹ کام میں کر رہا ہوں. یہ 2 اکٹھے کام میں نے 2030 سے 40 سے شروع کیا. جی ٹھیک ہے. ہاں جی, 2 اکٹھے مطلب استاد سے سیکھا ہارمونیم بجانا. ہاں جی, بالکل بالکل بالکل. مجھے بڑا اوکھا لگتا ہے, میں سوچ رہی ہوں کیسے بہت مشکل چیز ہے, انگلیاں چلانی پڑے گی, یہ بڑا اوکھا کام ہے نا. وہی ایک اکیڈمی میں گیا تو ایک فیمیل سنگر بیٹھی تھی وہاں, تو
ان کو تو اس چیز سے وہ ریلیٹڈ نہیں ہے، تو وہ مجھے کہتی کہ نا آپ کی ٹائپنگ بھی بہت تیز ہوگی. میں نے کہا جی بالکل ٹائپنگ تو تیز ہوتی ہے کیونکہ ہارمونیم یہ بھی ایک ٹائپنگ ہے. بالکل. ہاں جی، تو اس کو بڑا ایک مینیج کرنا مائنڈ سے بڑی مشکل بات ہے. ٹھیک ہے. اور یہ ساز بنانا اس میں بڑا اوکھا کام ہے، واقعی بالکل، مشکل کام ہے. اور مجھے لگتا ہے مجھے بڑا ٹائم لگے گا، اگر میں سیکھوں گی تو پتہ نہیں کتنے سال لگا دوں گی. نہیں آپ میرے پاس سیکھے تو کوئی ٹائم نہیں اچھا لگے. واقعی تو کچھ اس کے ٹرک ہے؟ جی بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، تو وہ سیکھ جائے تو پھر آپ کے لیے ایزی ہو جاتا ہے. ایزی ہو جاتا ہے سیکھنا. بالکل، واہ جی کیونکہ واہ. مائنڈ آٹومیٹکلی چلتا ہے اس طرف. جب ایک بندہ کی مطلب رننگ ہو جائے نا فنگرز کی تو پھر آٹومیٹکلی مائنڈ خود بخود یہ خود میں بخود یہ سارے ٹیوننگ تھوڑی میں بھی جا کے کرتی ہوں، میرا بھی بڑا دل کہہ رہا ہے ہارمونیم بجانے کا. تو ابھی تو میں جا رہی وقفے پر، وقفے کے دوران ہی میں جاؤں گی اور کوشش کروں گی. لائیو شو میں تو بیچتی نہیں کرانی نا. چلتے ناظرین ایک چھوٹے سے وقفے پر، کہیں مت جائیے کہ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. اور یقیناً آپ انٹرٹین ہو رہے ہیں گے. یار یہ بھی طریقہ ہے اپنے آپ کو انٹرٹین. اچھی سی مووی دیکھ لو. اچھا میں ڈرامہ تو نہیں کہہ سکتی یار، ڈرامے آج کل بہت رلاتے ہیں، بہت رلاتے ہیں. تو رونا دھونا جو ہے مجھے نہیں اچھا لگتا زندگی میں. یار اتنی ٹینشنیں، اتنی پریشانیاں، اور اس کے بعد ایسا انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ جس میں رو رہی ہے ہیروئن، رو رہی ہے، روتی جا رہی ہے، بیچاری ہے. تو یار بیچارہ پن جو ہے مجھے بہت برا لگتا ہے. کبھی کبھی مجھے زہر لگتا ہے سچی سے بتاؤں میں. تو عمر صاحب میری بات بڑے غور سے سن رہے ہیں. اور صاحب یہ بتائیں کہ ڈرامے میں جو اسکرپٹ ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے اور اہمیت رکھتا ہے، لیکن ہمارے جو تھیٹر ہیں وہاں اسکرپٹ تو ختم ہو گیا. جیسے ہم لوگ لائیو شو کر رہے ہیں، لیکن ہم لوگوں کو بھی پتا ہے کہ ایک ہماری لمٹ ہے. اس لمٹ میں رہ کر ہم نے بات کرنی ہے، ہم نے آگے نہیں بڑھنا. ٹھیک ہے، پار نہیں کرنا اس لمٹ کو. تو یہاں لمٹ کہاں گئی ہے؟ کوئی لمٹ ہی نہیں ہے. میں نے بھی آپ کو بتایا کہ 8 سال پہلے میں اور اب میں بہت فرق ہے. 8 سال آپ پیچھے چلے جائیں، ابھی آپ پیچھے چلے جائیں تو کوئی لمٹ ہی نہیں تھی. بالکل. اب ہم ان کو لمٹ میں لے کر آ رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور ہم لمٹ میں لے آئے ہیں تقریباً ان کو. ٹھیک ہے، اسکرپٹ ختم ہو گیا. کیوں ختم کر دیا گیا؟ اصل میں کوئی اس کے اوپر توجہ نہیں تھی. ٹھیک ہے. ابھی جب سے ہم چیئرمین انہوں نے دوبارہ بنائی ہے، کمیٹی دوبارہ بنائی ہے، 3 لوگوں پر ہماری یہ کمیٹی مشتمل ہے. ایک چیئرمین، 2 وائس چیئرمین. ان میں میرے ساتھ 2 وائس چیئرمین ہیں جو بھرپور طریقے سے میرے ساتھ چل رہے ہیں. حاجی امین انصاری صاحب اور شیخ نویز صاحب وہ وائس چیئرمین ہیں. تو ڈپٹی کمشنر صاحب جو ہیں، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر صاحب جناب قمر زمان کیسرانی صاحب، ان کا تعاون ہمارے ساتھ ہے اور وہ اس معاملے کو خود ڈیل کر رہے ہیں. بھرپور طریقے سے ان کی کاوشیں اور کوششیں ہیں کہ ہم اس کو دوبارہ فیملی ڈرامے بنائیں تاکہ ہماری اپنی فیملیز جو ہیں وہ انجوائے کریں. ٹھیک ہے. اصل تو ڈرامہ تو ہم ٹی وی پر بھی بیٹھ کے دیکھ لیتے ہیں، بالکل فلمیں بھی دیکھ لیتے ہیں، لیکن جو لائف جیسے کہ ایک ہم نے دیکھنا ہے، انجوائے کرنا ہے، ایک ٹائم پاس کرنا ہے، وہ اس طرف ہم جا رہے ہیں اب. اچھا پہلے کوئی کلاس ہے اس کا کوئی فرق نہیں تھا، جو بھی ہے سب آ جاتے تھے. مڈل طبقہ جس کو کہتے ہیں، جو بھی ہر ایک کو تھا انٹرسٹ. اب ایک مخصوص کلاس بن گئی ہے تماشبین کی معذرت کے ساتھ، جو کہ صرف دیکھتی ہے اور ہر کوئی نہیں دیکھتا، کیونکہ فیملی جیسا ماحول ہی نہیں پایا جاتا. الفاظ جو ہے ان کا چناؤ وہ نہیں ہے. اور تو یہ یعنی کہ ذو معنی جو گفتگو ہے یا جملے کا استعمال ہے یا فحش جو ہم کہتے ہیں، تو یہ چیز اب بھی جاری ہے. اس کو کب روکا جائے گا؟ نہیں ابھی اس میں آپ یہ دیکھیں کہ آپ 100 تو نہیں کہہ سکتے، لیکن 89% ہم نے اس کو کور کر لیا ہے. ٹھیک ہے. سانگ ہے تو ایسے میں نہیں گا سکتی، نام بھی نہیں لے سکتی، جملے بھی نہیں دہرا سکتی، تو پتہ نہیں کہاں سے کہاں بات نکل جاتی ہے. تو ایک رسپیکٹ ختم ہو جاتی ہے. میں یہ کہتی ہوں جب ایک خاتون جو دیکھ رہی ہوتی ہے تو اس کو تھوڑا شرمندگی ہوتی ہے، یار یہ کیا سنا رہے ہیں، کیا دکھا رہے ہیں. تو اصل بات ہے مرد شاید یہ فیل نہیں کرتے. ان کے لیے تو روز کا ہے نا، باہر کتنی گالیاں دیتے ہیں ماں بہنوں کی، ان کے لیے تو کچھ معنی نہیں رکھ رہی ہوتی یہ چیزیں. لیکن ایک خاتون جب جاتی ہے اور وہ اس ماحول میں جب دیکھتی ہے یا بچے دیکھتے ہیں تو کیا سیکھیں گے. اور خاتون جو ہے اکثر شرمندہ ہو جاتی ہے، کیا لفظ بول دیا گیا. تو یہ ابھی تک اس چیز پہ کنٹرول نہیں ہوا. نہیں اب آپ ایسا نہیں کہہ سکتے کہ دیکھیں پچھلے 8 سال پہلے بالکل فحاشی تھی، ہر طرح کے جملے استعمال کیے جاتے تھے، لباس پر کوئی پابندی نہیں تھی. پچھلے 2.5 سال میں بھی یہی پوزیشن تھی، کیونکہ یہ ایک سینسر سکرپٹ ہوتا ہے جو ہم نے چیک کرنا ہوتا ہے. اب وہ کوئی چیک ہی نہیں کرتا تھا. ان کو کھلی اجازت تھی، تھیٹر مالکان کو بھی، اداکاروں کو بھی،
क्योंकि लोग उस तरफ ज़्यादा रुझान करते थे, कमर्शियल की तरफ। अच्छा, ये लोगों का रुझान देखा जाता है या वही बात हो गई कमर्शलाइज दौर हो गया, कमाना है हमने, तो ये क्या है, ये किस पे डिपेंड कर रहा होता है, प्रोड्यूसर पर, हदायतकार पर, किस पे डिपेंड कर रहा होता है ये सारा कुछ? ये जो इन्वेस्ट कर रहा है, इन्वेस्ट जो कर रहा है वो तो अपने प्रॉफिट के लिए कर रहा है ना। बिल्कुल, नो डाउट। लेकिन वो उसको ये चाहिए कि प्रॉफिट भी हो और एंजॉय भी हो। ठीक है। हमने अब प्रॉपर तौर पे इसको सीरियस लेकर हमने इसको एक सिस्टम ऐसा बनाया है कि हम हर जुमे की जुमे सेंसर रिहर्सल के लिए जाते हैं। ठीक है। जो कि पहले नहीं होता था। ठीक है। तो इसमें क्या किया जाता है? उसमें हम जो स्क्रिप्ट देते हैं, ठीक है, जो मुल्तान आर्ट काउंसिल का डायरेक्टर पास करता है, उस पर पहले सिर्फ वर्क होता था, अमल नहीं होता था। ठीक है। हमने जब से कमेटी बनी है, 3 रुकनी कमेटी बनी है, हमने उसको यकीनी बनाया है। ठीक है। और जुमे की जुमे हम जाते हैं, तीनों नुमाइंदे, तो जाकर हम लाइव चेक करते हैं और वो जो अपना ड्रामा लिख कर देते हैं। हमारी कोशिश ये होती है, जो हमारे मॉनिटर हैं जो काम कर रहे हैं अरशद राज से, उनके ताउन से, उनको यानी कि हमने वो दिया हुआ होता है, वो उसके मुताबिक ड्रामा चलवाने की कोशिश कर रहे हैं हम लोग। ठीक है। ठीक है। और उस पर बहुत ज्यादा हमने अमल कर लिया है। पहले तो ड्रामा कुछ होता था, स्टेज पे कुछ होता था, लेकिन अब वो चीज नहीं है। ठीक है। बल्कि हमने रिक्वेस्ट की थी अभी अपने एडिशनल डिप्टी कमिश्नर साहब से, तो उन्होंने इसको जुमे वाले दिन से, अब जो ये जुमा आएगा, हमारे साथ उन्होंने थिएटर्स पर जाना है और सेंसर रिहर्सल चेक करनी है। और हमारी कोशिश ये है कि वही जो वो हमें दे रहे हैं स्क्रिप्ट, जो मुल्तान आर्ट काउंसिल से मंजूर शुदा है, उसके मुताबिक ही हम उसको ड्रामे को चलवाएं। ठीक है। कोई वायलेशन बर्दाश्त नहीं करेंगे अब हम, कोई फाशी बर्दाश्त नहीं करेंगे अब हम। जो पिछले दौरों में या पिछले टाइम में हो चुका है, हम उसको बर्दाश्त नहीं करेंगे, क्योंकि हमने क्या कोई पेनल्टी होगी, क्या होगा अगर कोई वायलेट करता है? अभी पिछले माह जो है कुछ वायलेशन हुई, उसमें मैंने खुद भी और फोकल पर्सन डिप्टी कमिश्नर साहब ने भी उसको वार्न भी किया, उनको बैन भी किया, उन पर पाबंदी भी लगाई। ठीक है। अब ये एक इन्होंने ड्रामे के जो चलाने वाले जो थिएटर को चलाते हैं, प्रोड्यूसर डायरेक्टर या ठेकेदार कह लें आप, उन्होंने एक नया टर्म पकड़ लिया था कि पब्लिसिटी वो करते थे किसी और चीज की, और अंदर दिखाते थे वो कुछ और। ठीक है। जैसे आजकल सोशल मीडिया पे हो रहा है। सोशल मीडिया पर हो रहा है, तो हमने उस पर भी पाबंदी लगाई। लोगो जो है वो कुछ दिखाया जाता है, और जब लोग क्लिक करके जाते हैं तो अंदर कुछ होता है, कुछ होता है। तो ये चीजें जो है आजकल की चीजें बहुत हैं, लेकिन हमने इस पर पाबंदी लगाई है और इसको कंट्रोल भी किया है। ठीक है। और बल्कि आप देखें कि हमने बगैर उसके उन्होंने पब्लिसिटी कर दी थी और अंदर कुछ और था, हमने वो बैन भी किया है। ठीक है। ठीक है। उससे बैन लगाया कि ऐसा काम नहीं चलेगा। हमने ऐसे काम नहीं होने देना। हमने फैमिलीज को मुतवज्जा करना है, हमने फैमिली ड्रामों की तरफ दोबारा लेकर आना है, और इंशाअल्लाह ताला हमारी कोशिश और हमारे डिप्टी कमिश्नर साहब की कोशिश वो यही है, और हमारी तरजीह भी यही है फर्स्ट ऑफ ऑल कि हमने इसको फैमिली ड्रामे बनाना है। ठीक है। अयाज, आपकी तरफ मूव करते हैं और आपसे बात करते हैं, तो कितनी रिहर्सल की जरूरत पड़ती है, कितना टाइम दे रहे हो? स्टार्ट में ज्यादा थे और अब नॉर्मल रूटीन क्या है आपकी? अब तो रूटीन कुछ ऐसे है कि रात को सो जाता हूँ 10, 11, 12 बजे, नाइट में उठता हूँ फिर क्या कहते हैं 3, 3:30 बजे। अच्छा। फिर हाँ जी, यानी 2-3 घंटे रिलैक्स किया, और उसके बाद फिर उसके बाद देखा म्यूजिक किया थोड़ा सा, फिर तहज्जुद का टाइम हो जाता है, तहज्जुद पढ़ता हूँ, फिर फजर पढ़ता हूँ, फिर उसके बाद दिन हो जाता है, फिर सो जाता हूँ कुछ देर, फिर म्यूजिक। अच्छा, कुछ लोग होते हैं ना कि सुबह सुबह हम लोग उठते हैं और सुबह ही हम लोग प्रैक्टिस करते हैं, रियाज करते हैं, तो उस वक्त गला जो है बड़ा साफ भी होता है रिलैक्सेशन के बाद। तो ऐसा नहीं है, आप फिर रात को सोते हैं, रात को ही जागते हैं? मैं तो यही कहूँगी रात को ही सोते हैं, और 24 घंटों में अभी जो आजकल की रूटीन है मेरी कि मैं 2 घंटे सोता हूँ बस, 3 घंटे, 2 से 3, 2 से 3। ठीक है। तो आजकल इवेंट है? हाँ जी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह चल रहे हैं। लॉकडाउन है वैसे तो, लेकिन फिर भी इवेंट चल रहे हैं। ठीक है। वो परमिशन ले लेते हैं, फिर वो हो जाता है इवेंट वगैरह ना। ठीक है। और हम भी पहले, हमारी शर्त ये होती है कि भाई परमिशन ले लेना, सानू ना जगवा देना कितने। कि जो वर्ड्स है उसके साथ सही इंसाफ आपने ही किया। इसके साथ ही ना हम लोग जा रहे एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आप एक मरतबा फिर। और अयाज ने ज़बरदस्त गज़ल सुनाई, कंपोज उन्होंने खुद किया। तो शेर व शायरी कहाँ से ली, शायर कौन से हैं, क्या खुद लिखने का शौक लिखने भी का है? भी खुद भी शौक है। मेरे बाबा माशाल्लाह बहुत अच्छा लिखते हैं। अच्छा, तो गुड। उनकी मतलब काफ़ी शायरी मैंने कंपोजिशनें की हुई हैं, काफ़ी गाता हूँ काफ़ी जगह पे भी। और फिर वो अपनी मतलब कवाली तो करते ही हैं प्रोफेशनली। तो कवाली में एक नाम है उनका, हमारा एक बैच है गौहर अली फरीदी, अयाज अली फरीदी, सूफी बैंड के नाम से। ठीक। तो उनकी पोइट्री काफ़ी ज़्यादा माशाल्लाह, वो बहुत अच्छा लिखते हैं मेरे बाबा। वाह जी वाह, जबरदस्त जबरदस्त। काफ़ी ज़्यादा कर लिए हैं। और बाकी मेरे एक स्कूल टीचर हैं, जहाँ मैं स्कूल पढ़ता था, तो वो भी शायर हैं। तो वो भी बहुत अच्छा लिखते हैं माशाल्लाह। अच्छा, कुछ गज़लें वो भी दे देते हैं। अक्सर बेचारे जो आप जो भी गीत गा रहे होते हैं, लाजिम बात है किसी शायर ने लिखा होता है, लेकिन बात ये शायर का नाम जब गीत हिट हो जाता है तो वो शायर तो बेचारा एक फांसी हो जाता है ना, हाँ जी। उसका नाम ही नहीं आ रहा होता। वो पता क्या है, अब नहीं किसी शायर को बुला लें, वो बेचारे बैठ के कहेंगे कि वाकई फिर भी वो खुश हैं, कहते हैं क्या चलो किसी ने तो हमारा लिखा हुआ गाया तो सही। जी बिल्कुल। हम इस पर भी खुश हैं कि हमारा जो है वो लिखा हुआ जो हमारे लफ्ज हैं वो जिंदा तो है ना। नहीं, ये काम ही ऐसा है, इसमें तकरीबन कोई 100 इंसान काम कर रहे हैं इसके पीछे। बिल्कुल, बिल्कुल। लेकिन नाम एक का ही होता है। बिल्कुल। क्योंकि म्यूजिशियन इतने मतलब उसका ट्रैक बनाना, कोई क्या प्ले कर रहा है, कोई क्या प्ले कर रहा है, कोई क्या प्ले कर रहा है, लेकिन नाम एक का ही होना है, जो ठीक। मर्जी हो जाए। लेकिन उनका भी नाम होता है, लेकिन बैकग्राउंड पे होता है उनका नेम ठीक है कि भाई उनके साथ। ठीक है। मोहम्मद उमर साहब आपसे बात करते हैं। आप तो सारे दिन एंटरटेन होते रहते होंगे, हैं क्योंकि डेली होते होंगे, जब आप थिएटर पर डेली जाते हैं, वहाँ मॉनिटरिंग करते हैं, क्या करते हैं, कुछ इस हवाले से बताइए किस तरह इसको ऑब्जर्व करते हैं। मॉनिटर तो वहाँ पर होते हैं, लेकिन हम सिर्फ देखते हैं उसको। हर गाने का कोई ऐसा यानी सिस्टम, पूरा ड्रामा तो नहीं देखने बैठते पूरा ड्रामा आप? नहीं ये देखते। तो मुश्किल है ना, मुश्किल भी है। फिर हमारे पास हाँ। अभी तकरीबन 11 थिएटर थे मुल्तान में, अभी 4 चल रहे हैं। तो चारों में फिर विजिट करना होता है, तो थोड़ा थोड़ा टाइम देते हैं, रिहर्सल चेक करते हैं, वो भी रिहर्सल पे चेक करते हैं, चारों की चेक थिएटर पे करते वर्क किया वो भी चेक किया। किया। तो कितना एंटरटेन होते हैं या काम को काम सिर्फ काम को काम समझते हैं हम। अगर हम ही इसी उसमें आ जाएंगे तो फिर कौन चेक करेगा। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हमने तो उनको सिर्फ ये देखना है कि वो काम सही कर रहे हैं, जो उन्होंने हमें स्क्रिप्ट दिए हैं उसके मुताबिक काम हो रहा है या नहीं हो रहा। बिल्कुल। अगर नहीं हो रहा तो अगर वो वायलेशन कर रहे हैं तो हमने उनको वाज़ेह तौर पे कहा हुआ कि हम वायलेशन बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करेंगे और ना हम कर रहे हैं। ठीक। आप देखें कि पहले कोरोना के जो लहर थी उसके बाद से बहुत ज़्यादा फर्क पड़ा है। ठीक है। अभी लोग फैमिलीज भी तो SOPs को कैसे फॉलोज कर रहे हैं, वहाँ कैसे सीट के साथ सीट होती है, जब हम बात करते हैं शायकीन तो कैसे करते हैं फॉलो? हमने उसका एक सिस्टम बनाया हुआ है कि एक सीट छोड़कर एक सीट पर वो बिठाएंगे। ठीक है। मास्क लाजमी है। ठीक है। और हैंड सैनिटाइजर भी मौजूद है गेट पर, उसके बगैर बंदा अंदर एंट्री कर ही नहीं सकता। ठीक। ये हमने शोर बनाया है कि उसको एंट्री जब दें कि जिस बंदे के पास मास्क हो और उसको आप चेक करें और अंदर भेजें। ठीक है। अगर इसकी खिलाफवर्जी हम बिल्कुल बर्दाश्त ही नहीं करेंगे, क्योंकि इंसानी जान है। जब तक हम अपनी और अपने अहले खाना की हिफाजत नहीं करेंगे। देखिए अब मैं गया हूँ या XYZ कोई भी गया है, अगर वो वहां से बीमारी घर लेकर जाए तो कोई फायदा नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल। आए एंटरटेन होने हैं तो फिर वैसे ही बंदा जो वैसे ही वो करें। तो हमने इसको शोर बनाया है। ठीक। और इसमें हमारी डिप्टी कमिश्नर साहब की हिदायत के मुताबिक और रूल के मुताबिक, SOPs के रूल्स के मुताबिक हम उसको फॉलो करवा रहे हैं। ठीक है। जो मास्क नहीं लेते उनको मास्क प्रोवाइड अंदर नहीं जाने देते। ठीक है। आप जाने ही नहीं देते? जाने नहीं देते। ठीक है। हमने थिएटर वालों को ये हिदायत की हुई है कि वो मास्क का डब्बा उन्होंने अपने पास रखा, अगर कोई कहता है कि मेरे पास नहीं है तो वो अपने पास से लें। ठीक है। ठीक। बगैर मास्क के बंदा अंदर नहीं जाता। ठीक है। यानी इस चीज में सख्ती क्या रहे हैं? सख्ती बहुत ज्यादा है और ना ये हम इनको छूट देंगे ना बर्दाश्त करेंगे। ठीक है जी, जबरदस्त। बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद उमर साहब, आपसे तशरीफ लाए, बहुत अच्छा लगा आपसे गुफ्तगू करके। अयाज अली गौहर साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मतलब फिर। और हमारे साथ जी बिल्कुल आज हम ज़राअत पे बात करने जा रहे हैं। और जब ज़राअत की बात आती है तो मेरे जहन में एक ही बात आती है, यार टमाटर पिछले दिनों बड़े महंगे रहे, यार हर सब्जी महंगी है, आलू जो है वो भी महंगा है। और एक ज़माना था 20 रुपए किलो मिल जाते थे आलू, और अब जो है पिछले दिनों में 80 रहा, फिर 100 रहा। और
आप मानेंगे कि मैं अब रेट पूछती नहीं हूँ, मैंने छोड़ दिया यार। मुझे टेंशन हो जाती थी जब, क्योंकि खवातीन जो घर में बैठी है, मेरा प्रोग्राम देख रही, शो देख रही हैं यार, तो यार थोड़े से उसमें जो है, बल्कि मर्द जो हज़ार हमें खर्चा देते थे उसमें बचत भी कर लेते थे, कमेटियां भी डाल लेते थे, कितने काम कर लेते थे, और अब जो है पूरी नहीं होती। और जब हम उससे मांगते हैं यार ये खर्चा पूरा नहीं होता, तो कहते हैं क्या हो गया तुम्हें, कहाँ कर रही हो मेरे पैसे, तो खातून हकी बकी हो जाती है। फिर उसको रेट जो है बताने पड़ते हैं, मत हज़ार तो ये देखें, ये आलू है, ये टमाटर है, ये मिर्च है, ये रेट तो देखें कैसी चीज़ें महंगी मिल रही हैं। तो अगर ये सारी चीज़ें, इससे पहले हुआ करता था कि घर में उगा ली जाती थी, सब्ज मिर्च घर में होती थी, सब्ज धनिया, यार ये धनिया भी महंगा हो गया, जबकि फ्री में मिल रहा होता था, डलवा लेते थे यार धनिया दे, थोड़ा सा और धनिया, ऐसे करती थी हम लोग खवातीन। तो सब्जी वाले कहते बाजी अब ना ये मुफ्त नहीं मिलेगा, पैसे दे। तो मैं हमें देखती हूँ अल्लाह मियाँ सब्ज धनिया भी मुफ्त नहीं है अब। तो घरों में ये जो है चीज़ें उगाई जाती थी, और उस वक्त लेमन नींबू जो है वो भी घरों में, टमाटर जो है वो भी घरों में, और बहुत सारी चीज़ें होती थी। सब्जियों में जो हम बात करते हैं तो बहुत सारी सब्जियाँ जो हैं घरों में उगा ली जाती थी, और इसका फ़ायदा था यार, फ़ायदा ये था कि बचत हो जाती थी, खर्चे बच जाते थे, हम कमेटियाँ डाल लेते थे, कितने कितने काम कर जाते, लोग घर बना लेते थे यार। आप जानते हैं कि खवातीन के पैसों से बहुत सारी हेल्पफुल हो जाती थी जो बचत करती थी, और मर्द हैरान हो जाते थे, हाय अल्लाह भर लिए लोगे तो इतनी बचती हो गई है, इतने खुश हो जाते थे। लेकिन अब जो है लड़ाइयाँ ही लड़ाइयाँ होती हैं महंगाई की वजह से। इससे हम बात करने जा रहे हैं, हमारे साथ जो है सिद्रा जमील हैं जो कि रिसर्चर हैं बायोटेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट, ज़रिए यूनिवर्सिटी मुल्तान से इनका ताल्लुक है। इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसी हैं आप? थैंक यू, आप हंस रही हैं, थैंक यू सो मच। सारे हैं ये देखिए, इतनी बातें सुननी पड़ती हैं सिद्रा, आप हंस रही हैं क्योंकि बात रियलिटी बेस्ड है, ऐसे ही है हमारी उसमें भी। लाइक इवन सब मिर्चें जो थी वो भी मुफ्त मिल जाती थी, हरा धनिया भी, लेकिन अब तो जो है ना हर चीज को अलग से नहीं, ये इतने का, ये इतने का, और ऐसे ऐसी फीमेल जगहों से पैसे निकाल लेती थी, उनके पास बचत होती थी कि हमें पता भी नहीं चलता था। और ये जो मैं बात बता रही हूँ, ऐसा होता था घर बना रहे होते थे मगर कितने पता नहीं पैसे ले, उस तो यार सस्ती चीज थी, हर चीज सीमेंट सस्ती, हर चीज सस्ती, तो कितने से पैसे निकल आते थे, और मर्द हैरान होते थे यार ये कहाँ से जो है खातून जो है जमा, और ये सारी बचत होती थी। हमसाए के घर से इवन सब्जी आ जाती थी ना। हाँ बिल्कुल बिल्कुल सस्ती थी। और जो नजदीक हमसाए हैं उनके घर से ले आते थे, उनके घर बल्कि लोग भेजते थे, तो फिर ताइब में सब्जियां मिलती थी, अब कहाँ मिलती हैं, कोई भेजता भी नहीं है। तो मियां मंजूर अहमद साहब हैं हमारे साथ, एग्रीकल्चर एक्सपर्ट हैं, इनसे बात करते हैं। कैसे हैं आप? जी मैं ठीक हूँ, बिल्कुल मजे में हैं? जी। सारी चीजें बस खत्म कर दी ना आप लोगों ने। तो इसमें किस चीज का कसूर है? ज़राअत पे वर्क नहीं हो रहा, किस चीज से है जो हम शिकवे की तरफ चले जाते हैं। हाँ बिल्कुल, कुछ करते नहीं। हाँ अब ये बात कि ये खुद बताया कि पहले हम ये करते थे, बिल्कुल, अब भी ये करना चाहिए। क्या कबाहत है, हमें क्या चीज अमर माने है। ठीक एक है। बात ये मैशत की नहीं है, असल जो हम जहर खा रहे हैं वो हम सोचते ही नहीं। बिल्कुल बिल्कुल। घर में हम ऑर्गेनिक उगा सकते हैं। धनियों का एक गमला लगा दें, जगह नहीं है तो कोई मसला नहीं है, पालक के 4 गमले लगा दें, बड़े बड़े गमले मिलते हैं, और आपके किचन की जरूरत पूरी होगी, फ्रेश होगा, और आपके लिए एक हेल्दी एक्टिविटीज है। वो जो चिट्टापन हम में आ गया वो खत्म हो जाएगा। तो इसमें गवर्नमेंट भी बड़े अरसे से कोशिश कर रही है, मैं खुद करना चाहिए। और ऐसा भी नहीं कि अगर कहीं से कोई गाइडलाइन नहीं मिल रही, कोई ख्वातीन घर में बैठी है तो नेट से देख लें। बिल्कुल, ये तमाम चीजें वहाँ मौजूद है, और बीज भी मार्केट में मिल रहा है, गवर्नमेंट को पैकेट की सूरत में दे देती है, तो हर सीजन में हम सब्जी उगा सकते हैं। अच्छा, कुछ चीजें हम कहते हैं ना हमारे पीछे से हमें बैग से मिली होती है, जैसे कि आज नेशनल रूट डे भी है, रूट्स डे भी है। मैं बता दूं कि अबाव अजदाद से ही जो है चीजें, आज दिन है, नेशनल डे है, और क्योंकि आपको पता है क्रिसमस की छुट्टियां बाहर आने वाली हैं, तो बहुत सारे मुल्क में हर एक जगह पर नहीं होता ये रूट डे, तो मनाया जाता है ताकि अपने अबाव अजदाद की जो चीजें चली आ रही हैं पुरखों की, उनको हम देखें, सुने, स्टोरीज वगैरह। तो ये बताने की जरूरत है। जब हम अपनी माओ की बात करते हैं, घर में जो है गोभी तक उगाई जाती थी, बंद गोभी घर में, ये और बचपन तो हमें याद है ना कि एक दूसरे के घर ये चीजें आती थी जाती थी, गिफ्ट में ये देते थे। अब क्या हम सुस्त हो गए हैं, या फोकस नहीं, रोते हैं महंगाई का रोना, और फिर इन चीजों पर फोकस नहीं, या हमें वो तरीकेकार हमारी माओ ने या हमें सिखाए नहीं है, मुंतकिल नहीं किए? क्या कहते हैं आप? इसमें अफसोस की बात एक और भी है कि ऐसे लोग भी हैं जिनके मरबों में जमीन है, सब्जी जो है ना वो वही शहर की ले रहे, बिल्कुल, यानी उसमें एक कनाल सब्जी लगाना गवारा नहीं करते।
اچھا اس میں اگر وہ لگا دیں، بہت سارے لوگوں نے اب لگانا شروع بھی کر دیا ہے. مجھے یاد ہے آج سے 45 سال پہلے کہ ہم بھی گاؤں کے رہنے والے ہیں، تو وہاں ہم نے سبزی لگائی ہوتی تھی. اس وقت یہ بیچنے کا رواج نہیں تھا، لوگ مانگ کے لے جاتے تھے. بالکل بالکل فری میں لے جاتے تھے. اور اس وقت یہ کچھ خربوزہ ہو گیا، یہ بھی ہم فروٹ بھی لگاتے تھے، تو اس کا بھی وہ مقامی استعمال ہوتا تھا. اس وقت سپرے کا تو کوئی کنسیپٹ ہی نہیں تھا. تو آج بھی بغیر سپرے کے یہ چیزیں ہو سکتی ہیں، لیکن اس میں تھوڑی سی پیداوار کم آتی ہے. اگر بندہ اپنی خوراک کو بہتر کرنا چاہتا ہے، آپ اس بات کو دیکھیں کہ ہر گھر کا تقریباً 8-10 ہزار روپیہ ہمارا جو ہے نا ڈاکٹر کے پاس جا رہا ہے. میڈیکل سٹور ترقی کر رہے ہیں اور ہماری پوری کی پوری لائنیں بھری پڑی ہیں. وجہ کیا ہے؟ یہی ہے کہ ہماری تمام جو خوراک ہے ہم اس کے حوالے سے ہیلتھ کانشیس ہی نہیں ہے. اور کتنے اس پہ سپرے ہو رہے ہیں، کس صورتحال میں ہے، وہ ہم اس طرف جا ہی نہیں رہے. تو لہٰذا ہمیں یہ اپنی صحت کی طرف اگر توجہ دینی ہے. ریڈ چلی یعنی کہ چلی جب ہم کہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں جو ہے سوکھ رہی ہوتی تھی. جی بالکل ایسی گھر کی اس کو جو ہے نا کوٹ کر جو ہے پیس کر اس کو استعمال کیا جاتا تھا. اب کیمیکل ملی 4 پودے لگا لیں، آپ کے گھر کی ضرورت پوری کر دیں گے. بالکل بالکل کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. ہم نے سارا دن مرچیں تو نہیں کھانی نا. بالکل. تو 4 نہیں، پودے اب لگا ہم لیں. باتیں ہیں پہلے ہم نے کھانی ہوتی تھی، اب ہم لازمی بات ہے، مہنگائی ہے، اب تو ہمیں چبانی پڑتی ہیں. اب ہمیں غصہ بھی آتا ہے، اسٹریس میں بھی ہم جاتے ہیں اور ہم ہر ایک کے ساتھ ایسے ہی بات کرتے ہیں، غصے سے بات کرتے ہیں. تو یہ وجہ ہے کہ اب ہم بچت بھی وہ نہیں کر پاتے. اچھا بات کرتی ہوں سدرا سے. سدرا، لڑکیوں کا، کڑیوں کا انٹرسٹ اس طرف زراعت کی طرف ہوتا نہیں ہے، تھوڑا انہونی سی بات مجھے لگتی ہے. سدرا کا انٹرسٹ ہے زراعت کی طرف، صرف یہ کچھ فوکس کر دیا گیا نا میل کے لیے، یہ جینڈر کے لیے ہو گیا زراعت. تو کیسے انٹرسٹ ہوا؟ اور یہ تھوڑا سا سیریس سا سبجیکٹ ہے، تھوڑا سا خشک سا ہے، تو کیسے ہوا انٹرسٹ سدرا بتاؤ. ایسا کچھ نہیں، لائک ایسے ہی تھا کہ چلو جب میڈیکل میں جانا ہے یا لائک اس طرح سے. لیکن اس کے بعد میرا خود کا ہی انٹرسٹ ڈیولپ ہوا ایگریکلچر میں. ایون آلدو کہ جب میں 5th سیمسٹر تک میں تھی تب بھی اکثر جو ہے نا میرے ماموں پوچھتے ہوتے تھے کہ جو بیٹا آپ نے کیا سوچ کے ایگریکلچر میں ایڈمیشن لیا نا، یہ تو لڑکوں کی فیلڈ ہے. بٹ ایسا نہیں ہے. پہلے کافی یہ ٹرینڈ تھا کہ میل زیادہ اس میں آ رہی تھی، فیمیلز نہیں آ رہی تھی. لیکن اب ان کی ریشو میں ابھی یہ تو نہیں کہوں گی کہ 50-50 ہے، بٹ ابھی بھی جو ہے نا وہ 15-50 تک لائک وہ آ گئی ہے. اور ان کی 15 تک آئی ہیں، 15% تک. اب اتنی ریشو نہیں بڑھی بٹ بڑھ رہی ہے. ہر سال جو ہے وہ فیمیلز کی ریشو وہ بڑھ رہی ہے. تو پھر فائدہ بتائیں نا. وہی بات ہے، ہم کہتے ہیں ہماری اماؤں نے ہمیں نہیں سکھایا. تو بچت اسی سے ہوتی ہے نا. اگر ہمیں یہ ساری چیزیں آتی زراعت کے حوالے سے، تو گھر میں سبزیاں اگانا، یہ ساری چیزیں تو پھر شاید جو ہے کافی ہیلپ فل ہو جاتی ہے خاتون. تو پھر یہ کتنا ضروری ہے یہ بتاؤ. امی نے ویسے ہمارے گھر میں یہ ٹرینڈ رہا ہے اس کا کہ گھر میں جو ہے نا سبزیاں لگانا، لائک ان کے اوپر کوئی خاص محنت بھی نہیں کرنی پڑتی. آپ تھوڑی سی ایفرٹس کے ساتھ جو ہے وہ لگا لیتے ہیں. یا میں تو یہ بھی کہوں گی کہ ہم رونر ہوتے ہیں جی، گھروں میں ابھی اتنی جگہ نہیں ہے یا کیسے کریں. روف ٹاپ گارڈننگ کا اس کا بڑا ٹرینڈ چلا ہوا ہے کہ ہم گھروں کی چھتوں پہ جو ہے وہ سبزیاں لگا سکتے ہیں. اور اسپیشلی آرگینک. ہمیں نہیں پتا کس طرح کے پانی میں سبزیاں پک رہی ہیں، سپرے ہو رہی ہے، لائک کس طرح سے وہ سارا نا. تو ہم گھر کی چھت پہ بھی لگا سکتے ہیں اس کو بالکل چھوٹی سی ایفرٹس کے ساتھ. آرگینک جو ہے وہ فریش ویجیٹیبل ہم لوگ لے سکتے ہیں. ہمارے لائک کس طرح سے جو ایگری گریجویٹس ہیں وہاں پہ سکھایا جاتا ہے سارا ہارٹی کلچر کے اندر کہ آپ نے جو ہے وہ کچن گارڈننگ کس طرح سے کرنی ہے، کچن گارڈننگ یا سبزیاں کس طرح سے اگانی ہے. کچھ ہمیں بھی بتاؤ نا کیسے کر رہے ہیں، کچھ سیکھ لیں ہم. وہ دیکھیں کہ وہ پھیل جاتی ہے. تو وہی ہے کہ وہ جب برف کی صورت کنڈیشن ہوگی نا تو اس کے اندر جو پانی ہے وہ جمے گا اور جمنے سے وہ پتے کے سیل وغیرہ وہ ضائع کرے گا. پتا مر جائے گا، وہ خوراک نہیں بنائے گا. تو اگر پھول لگے ہوئے یا چھوٹا کوئی فروٹ لگا ہوا ہے تو وہ اس تک خوراک نہیں پہنچائے گا. تو الٹیمیٹلی سر پی ایچ ڈی کرنے کا کیوں سوچا؟ اسی میں کیا، ماسٹر کیا، پھر اسی میں سوچا جو ہے لے کے چلنا ایگریکلچر کو. تو کیا ہے یار، دور نہیں ہوئی؟ نہیں بالکل بھی نہیں. لائک میری جو گریجویٹ ہے وہ ایگرونومی میں تھی اور پھر میں نے اسکالرشپ لیا، میں ٹیٹ کی گئی تو وہاں پہ وہ بایو ٹیکنالوجی لائک وہ چینج ہوگی اس سے کافی حد تک. لیکن اسٹل میرا انٹرسٹ پھر زیادہ بڑھا کہ میں کیسے ان دونوں چیزوں کو بلینڈ کر سکتی ہوں. کہ بایو ٹیکنالوجی موسٹلی یہی ہے کہ ہم لیبس کے اندر جا کے وہاں پہ ساری ریسرچ کرتے ہیں مائکرو لیول پہ سارا. لیکن ایکچوئل چیز یہ ہے کہ ہم اپنے فارمرز کو یا عام جو ہے لوگ ان کو ہم سادہ طریقوں سے یا سادہ چیزوں سے ان کو وہ لوگ ہم لوگ کیسے سمجھا سکتے ہیں تاکہ دونوں اس سے یہ بھی پتا چلے کہ کام بھی جا کے کرنا ہے لیب میں ریسرچ میں اور جا کے پھر جو ہے وہ فارمرز کو کس طرح سے وہ بتانا ہے. اور اسپیشلی فیمیلز لائک اگر میں کہوں تو ہماری تقریباً 67% جو فیمیل ہے رورل وہ انگیجڈ ہیں ایگریکلچر ایکٹیویٹیز کے اندر، لائف اسٹاک کے اندر سارا یہ وہ. لیکن آپ یقین کریں گے کہ اس میں سے 60% ایسی ہیں جو کہ جن کے کام کو اکنالج نہیں کیا جاتا یا وہ ان پیڈ ہیں سارا.
तो ये सारी चीजें लाइक वो देखते हुए कि अगर उनके लिए कोई चीज की जा सके या एटलीस्ट कोई आवाज उठाई जा सके, उनको लिए कोई इस तरह का कोई सोल्यूशन, कोई ऐसी चीजें कि जो वो थोड़ा सा कोई प्रैक्टिस करके वो अपनी इकोनॉमी को थोड़ा सा बेटर कर सकें, वो एम्पावर्ड हो सकें, तो हमारी एग्रीकल्चर ओवरऑल रेवोल्यूशनाइज हो सकती है। बिल्कुल जबरदस्त, ये बड़ी मजे की बात ये है। दही इलाकों की जब हम बात करते हैं तो वाकई वहाँ की खवातीन ज्यादातर जो है हमें खेतों में ही काम करते नजर आते हैं, घर की जिम्मेदारी को भी संभाल रही बिल्कुल, होती हैं, लेकिन उनका ये है, उनको दोनों चीजों पे वो जो है करती है। नॉलेज ज्यादा होता है, लेकिन बात ये है कि उनको सही तरह से पे नहीं किया ट्रेनिंग, जाता। उनको थोड़ी सी ट्रेनिंग की हाँ। उनको बताया जाए कि वो लगा तो रही हैं हाँ। सब्जियां, तो वो किस तरह से उसको थोड़ा सा बेहतर कर सकते हैं। या लाइक वहाँ पे मिथ्स इतनी होती हैं कि अगर उनके फूल झड़ना शुरू हो जाते हैं, ये तो मेरा खुद का भी एक्सपीरियंस रहा है, मैं गई हूँ तो वहाँ पे वो फूल झड़ रहे थे, उनसे पूछा तो ये इस तरह से क्यों हो गया ना, तो वो ये मतलब वो ये नहीं सोचती कि इसको किसी न्यूट्रिएंट की कमी हो सकती है, इसको किस चीज की जरूरत है, वो ये कहेंगे कि यहाँ से शायद कोई हमला औरत गुजर गई थी तो इसलिए यहाँ पे ना फ्लावर शेडिंग हो गई है ना, तो इसलिए हमारी अब जो है ये सब्जी अब ये नहीं करेगी। लाइक इस तरह से कोई वहाँ पे स्कूल्स हो, उनको ट्रेनिंग सेंटर हो, उनको थोड़ा सा गाइड किया जा सके, ताकि अगर वो काम तो वो कर ही रही है, ताकि हाँ। वो उनके लिए सोर्स ऑफ अर्निंग हो सके उनके लिए। वाह जी वाह, ये जबरदस्त बात की है। तो बात ये है कि अब शहरी इलाकों में भी ये रुझान बढ़ाना है। जब हम बात बचत की करते हैं, जी, जी। अखराजात बढ़ गए हैं और सारी चीजों को साथ साथ लेकर जाना है, तो घर में सब्जियात को, रुझानात को भी बढ़ाने की बहुत जरूरत है। इसके लिए भी बताना जरूरी है कि क्या क्या तरीकेकार है, और ये मियां मंजूर अहमद साहब ने बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया, तो इनसे जानते एक हैं। इनकी बात से मुझे याद आया हाँ कि एग्रीकल्चर की मैकेनाइजेशन हुई, ठीक है। उसमें कंसेप्ट ये था कि शायद हमारी लेबर जो है ना सरप्लस हो जाएगी, ऐसा नहीं हुआ। इस वक्त भी एग्रीकल्चर लेबर का प्रॉब्लम है। इवन देन कॉटन पिकिंग में बहुत दूर दूर से लेबर मैंने आती देखी है, बिल्कुल बिल्कुल। और मसला बना रहता है, बाज़ बहुत डिले हो जाती है picking।